अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जिशान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल कॉर्नर। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज के इस वीडियो में बहुत सारी खबरें हैं जिन पे बात करनी है, तो वन बाय वन हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इमरान खान साहब के वर्चुअल जलसे की। पीटीआई की तरफ से एक ऑनलाइन जलसा किया गया जिसमें बताया गया कि जिसको हर प्लेटफॉर्म पे यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, जितने भी सोशल मीडिया के हमारे प्लेटफॉर्म है वहां पे इसे किया गया। लेकिन अफसोसनाक बात जो हुई वो बात हुई कि पूरे पाकिस्तान में नेट बंद कर दिया गया। हम कराची में हैं तो कराची में भी तकरीबन शाम 5 बजे के बाद जो नेट था वो बंद हो गया। बंद इन द सेंस ऐसे हो गया, आप उसे बंद ही कह सकते हैं। बंद इन द सेंस ऐसे हो गया कि व्हाट्सएप के अलावा कहीं भी ना मैसेज सेंड हो रहा था, ना यूट्यूब पे कोई वीडियोस प्ले हो रही थी, ना फेसबुक पे कुछ अपलोड हो रहा था। ये एक घटिया हरकत है। ये वो हरकतें हैं जिससे मुझे नहीं लगता कि आप किसी की पॉपुलैरिटी को कम कर सकते हैं या किसी जमात को आप इससे दबा सकते हैं। इससे यह है कि आप लोगों के, पाकिस्तान के अवाम के दिल में जो आपकी थोड़ी बहुत एक कदर बची है या थोड़ा बहुत वो लोग आपकी इज्जत करते हैं, आप उसको कम कर रहे हैं। इस तरह की अगर आप हरकतें करेंगे तो लोगों के अंदर बगावत बढ़ती है। इसमें कोई शक नहीं है कि लोग आपसे डरते हैं। 9 मई के बाद तो बहुत ज्यादा डरते हैं। लेकिन इन ऐसी हरकतों से उनके दिलों में आपके लिए बगावत पैदा होती है। जब आप ऐसी नीच हरकत करेंगे, नेट बंद कर दिया, उसके बाद काफी टाइम तक नेट पे कुछ ना अपलोड हो रहा था, ना उस पर कुछ चल रहा था, और हमारे फिर टेली कम्युनिकेशन वाले कहते हैं कि हम इसकी तहकीकात कर रहे हैं। कि इसमें क्या तहकीकात करना है कि एक वर्चुअल जलसा था, लोगों ने ऑनलाइन घर से बैठना था। इससे ज्यादा पुरअमन जलसा हो भी नहीं सकता, क्योंकि लोगों ने अपने घरों में बैठ के, सर्दी के दिन में रजाइयों में बैठ के अपना ये जलसा करना था। वहां से उन्होंने अपने लीडरान थे जो उन्हें देखना था, उन्हें सुनना था। लेकिन फिर एक बयानिया ये भी है जी कि जो लोग हैं ये मफरूर मुजरिम है या मुलजिम है, तो इनको ऐसे खुली इजाजत देना नहीं है। तो वो उनके बहुत सारे हल हैं। अगर मफरूर मुजरिम है या मुलजिम है तो आप उन्हें पकड़ लें। इतनी एजेंसियां हैं आपके पास, हर चीज का आपको पता है, तो आप निकाल लें, उन्हें ढूंढ लें वो कहां पे छुपे हुए हैं। आपको पता चल जाएगा। इतना कोई मुश्किल काम नहीं है। किसी अगर कोई मफरूर है या उसे करना है तो उसे लाना, वो मेरे ख्याल से आप लोगों के लिए मुश्किल काम नहीं है। लेकिन इस तरह की हरकतों से अवाम के दिल में आपके लिए जो इज्जत है, जो आपके लिए प्यार है, वो कम होता है और दिलों में बगावत बढ़ जाती है। और इससे किसी की पॉपुलैरिटी कम नहीं होती, इससे पॉपुलैरिटी बढ़ती है। ये जो छोटे छोटे ट्रिक्स होते हैं, ये बच्चों वाले काम होते हैं कि हाँ भाई वो वाला हिसाब था कि जब वो बचपन में हम क्रिकेट खेलते थे ना रोड पे, तो वो जिसका बैट है जब तक वो चाहेगा तब तक हम खेलेंगे, अगर उसने घर जाना है तो गेम खत्म करना पड़ेगा। ये उस तरह की कुछ हरकत हो गई, ये बच्चों वाली हरकत है कि एक जलसा हो रहा है या कोई इज्तिमा हो रहा है और उसके बाद आप सब कुछ बंद कर दें और पूरा जो पाकिस्तान का नेट का जो सिस्टम है वो मफलूज होकर रह जाता है। और हमारे टेली कम्युनिकेशन वाले अभी तक उसकी इंक्वायरी कर रहे हैं और इंक्वायरी उनकी वो क्या होनी है वो सबको पता है। उसके बाद हम दूसरी बात करें इलेक्शंस की, तो इलेक्शंस पाकिस्तान में होने हैं और 8 को ही होने हैं। सुप्रीम कोर्ट ने इसको पत्थर पे लकीर बोल दिया है कि पत्थर पे लकीर है, इलेक्शंस होंगे। वो जो एक दिया जा रहा था, तासुर दिया जा रहा था कि इलेक्शंस डिले हो सकते हैं, अब वो तासुर खत्म हो चुका है क्योंकि शेड्यूल भी जारी हो गया है। हल्का बंदियों पे जो एप्लीकेशन थी, जो दरख्वास्तें थी, वो इलेक्शन के बाद सुनने का फैसला किया गया है। अब इलेक्शन के बाद क्यों सुना जाएगा, उसकी कोई वैल्यू नहीं बचती, क्योंकि हल्का बंदी में अगर आपने पहले अगर एक कुछ गलत हुआ है हल्का बंदियों में, उसका हल आप पहले कर लेते हैं तो बेहतर है। लेकिन इलेक्शन के बाद कौन सा हल और कौन सी हल्का बंदी दोबारा हाथ से होगी? इसका मतलब है कि आपको दोबारा से इलेक्शन कंडक्ट करवाने पड़ेंगे अगर हल्का बंदी गलत हुई है तो पाकिस्तान के पास पैसा पहले नहीं है, तो अभी इलेक्शन में इतना पैसा खर्च होगा और उसके बाद आप जब वो करेंगे तो वो सब चीजें जो होंगी वो काफी ज्यादा अपसेट हो सकती हैं। और उसके बाद पाकिस्तान के जितने भी बार काउंसिल हैं, इन्होंने जो हमारे इलेक्शन चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं उन पे अदम एतमाद का इजहार कर दिया है। उनका कहना है कि ये शख्स फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं करवा सकता। अब उसमें ज्यादातर पीटीआई बढ़ चढ़ के बोल रही है या एक वो कैंपेन चला रही है उनके खिलाफ। तो पीटीआई वालों को पता होना चाहिए, जो हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, ये इमरान खान साहब के लगाए हुए हैं। जब इनको लगाया गया था तब इमरान खान साहब ने कहा था ये पाकिस्तान का सबसे न्यूट्रल, पाकिस्तान का सबसे ईमानदार और पाकिस्तान का सबसे खैर ख्वाह इलेक्शन कमिश्नर लगा दिया है हमने।
لیکن آج اسی کو گالیاں نکالی جا رہی ہیں. یہ مانگ رہے ہیں لیول پلینگ فیلڈ مانگ رہے ہیں. اب پی ٹی آئی کی نظر میں جو لیول پلینگ ہے وہ ہے 2018 کہ ان کی مرضی کے جج بیٹھیں، ان کی جب مرضی کی جے آئی ٹی ہو، ان کی مرضی کے رزلٹ آئیں. جب کوئی دوسرا اپوزیشن کا بندہ آپ کے ووٹ آپ سے زیادہ ہیں اس ٹائم پر رزلٹ آنا رک جائے، آپ کا پورا سسٹم بیٹھ جائے اور صبح اگلے دن جب ووٹنگ کمپلیٹ ہو تو جو شخص 40-50 ہزار کی لیڈ سے اپنے حلقے سے جیتتا رہے اور آپ اسے ہرا دیں، یہ اس کو لیول پلینگ کہتے ہیں. یہ اس کو لیول پلینگ نہیں کہتے کہ سب کو برابر موقع ملے، سب اپنے اپنے امیدوار لے کے آئیں، الیکشن لڑیں اور جو اس میں سے جیت گیا وہ بہتر ہوگا. اب اس کی ایک وجہ اور بھی ہے، یہ بیانیہ بنایا جا رہا ہے الیکشن کے بعد کا، کیونکہ سیاست تو ہم نے کرنی ہے. اب سیاست سے گھر چل رہا ہے تو سیاست تو نہیں چھوڑ سکتے، سیاست کرنی ہے. اور اگر ہم نے سیاست کرنی ہے اس کے لیے ضرورت ہوتی ہے بیانیے کی. اگر آپ ہار جاتے ہیں تو اس کے بعد ایک بیانیہ ہوگا کہ یہ لیول پلینگ نہیں تھا، ہمیں برابر کا موقع نہیں دیا گیا، ہمیں پرفارم نہیں کرنے دیا گیا، یا ہمیں الیکشن میں صحیح طرح سے کمپین نہیں کرنے دی گئی. یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ فیوچر کا سوچا جا رہا ہے کہ اگر الیکشن ہو جاتے ہیں اور ہار جاتے ہیں تو ہم آگے کیا بیانیہ بنائیں گے، کیونکہ پاکستان میں کبھی کوئی الیکشن شخص جیتا نہیں ہے اور نہ کوئی ہارا ہے. جو شخص جیتتا ہے وہ دھاندلی کرتا ہے اور جو شخص ہارتا ہے اور اس کے ساتھ دھاندلی ہوتی ہے. پاکستان میں دھاندلی ہوتی ہے، الیکشن نہیں ہوتا. اور اب ایک جو دوسری بات، سیال کوٹ کی جو خبر پورے پاکستان میں اس ٹائم چل رہی ہے، خواجہ آصف اور عثمان ڈار کے جو معاملات ہیں آپس میں وہ بگڑتے جا رہے ہیں. ان کے گھر میں جو ریڈ ہوتی ہے عمر ڈار کو پکڑنے کے لیے، اس کے بعد جو بیان بازی شروع ہوتی ہے خواجہ آصف صاحب کے خلاف، اس کے بعد عثمان ڈار کا بھی ایک بیان سامنے آتا ہے اور وہ بڑا ایک میں کہتا ہوں تو مذاق ہی کیا انہوں نے. اب وہ بتا رہے ہیں کہ خواجہ آصف جیسے بزدل، بغیرت اور بہت ساری چیزیں جو نہیں بولنی چاہیے سیاست ہو یا کسی کے بارے میں، کہ یہ بزدل اور بغیرت شخص ہے اور یہ بھاگ جائے گا. کون بھاگ جائے گا؟ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ وہ 3 بار حکومت میں آ چکے ہیں، تینوں بار انہیں گرفتار کیا گیا ہے، انہوں نے جیلیں کاٹی ہیں. ان کی سیاست شروع ہوئی تھی نون لیگ سے، آج وہ جیلیں کاٹنے کے بعد پھر نون لیگ میں ہی ہیں. اور عثمان ڈار صاحب ماشاءاللہ جب برا وقت آیا تھا، پہلے ان سے دلیر کوئی نہیں تھا. یہ جب گلا پھاڑ پھاڑ کے کہا کرتے تھے آزادی کہا کرتے تھے، وہ میرے کپتان اور میرے پاکستانیوں کہا کرتے تھے. اس کے بعد جب ان کو ہاتھ لگائے یہ غائب ہوئے اور مہینے بعد آگے انہوں نے ہتھیار ڈال دیے کہ آپ کون سی آپ دلیری کی بات کر رہے ہیں. ایک شخص جو 3-4 بار جیل جا چکا ہے اپنے پارٹی کی وجہ سے، بے گناہ ہونے کے باوجود وہ کیسز کا سامنا کر چکا ہے، اور دوسری طرف آپ ہیں وہ شخص تو ابھی بھی پی ایم ایل این میں خواجہ آصف صاحب، اور آپ کیا ہے عثمان ڈار صاحب کا کیا ہے، 3-4 دن کی گرم ہوا لگی اور آپ نے پارٹی چھوڑ دی اور یہ اب اپنی دلیری کی داستانیں بتا رہے ہیں. مطلب کہ جو شخص جیلوں میں رہا ہے اور سٹل اپنے لیڈر کے ساتھ یا اپنی پارٹی کے ساتھ وفادار ہے وہ بزدل ہے، اور ایک ساتھ شخص جو مشکل آنے پہ پہلے تو زمین کے نیچے چلا گیا، اب جب واپس آ گیا زمین سے باہر نکلا ہے تو وہ دلیر ہو گیا ہے. اب اس نے پارٹی بھی ماشاءاللہ چھوڑ دی ہے. آپ سے دلیر تو آپ کی والدہ ہیں جنہوں نے کہا کہ اگر یہ نہیں بھی لڑتے تو ہم آ کے الیکشن لڑیں گے لیکن ہم کھڑے رہیں گے عمران خان کے ساتھ. تو آپ کون سی دلیری کی بات کرتے ہیں یا کون سی بزدلی کی بات کرتے ہیں؟ آپ کم سے کم بات کرنے سے پہلے اپنا گریبان آپ ضرور دیکھیں کہ آپ بات کر کیا رہے ہیں، اس کے بعد آپ بات کیا کریں. تو آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا. اللہ حافظ.